आला हजरत इमाम अहले सुन्नत कुश्ता इश्क रसूल ताजदारे बरेली बोले खराज तहसीन पेश कीता है मां जी सैयदा खदीजातुल कुबरा रदी अल्लाह अन्हा दी बारगाह दे अंदर आ इमाम अहले सुन्नत ने कितनी अकीदत दे नाल कितनी मोहब्बत दे नाल कितने प्यार दे नाल मोमना दी पहली मां दी बारगाह दे अंदर उसने अकीदत पेश कीता। आप फरमाते ने अर्श से जिस पे तस्लीम नाज़ल हुई, अर्श से जिस पे तस्लीम, अर्श से जिस पे तस्लीम नाज़ल हुई, उस सराए सलामत पे लाखों सलाम। उस सराए मां जी की बारगाह के अंदर सारे का हक बनता है सलाम पेश करना। क्यों असी ईमान वाले हाँ, ये सारे ईमान वाले की मां है। बड़ा ही चंगा वो पुत्र है जड़ा मां नू सलाम मुहब्बत पेश करे। उस सराए सलामत पे लाखों सलाम। उस सराए फिर क्यों ना सलाम पेश करिए मां ते ओ बुलंद बख्ते मेरे नबी गारे हिरा दे अंदर, मेरे नबी गार दे अंदर ने, मदीने दा ताजदार गार दे अंदर अपने रब दी बारगाह दे अंदर हाजिर है। अम्मा जी खदीजातुल कुबरा तुहाडी अज़मत तो कुर्बान जावां, एडी वफादार मुस्तफा दी बीवी, एडी वफादार मदीने दा ताजदार नबियां दा सुल्तान गार दे अंदर है। अम्मा जी सैयदा खदीजातुल कुबरा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने हाथ दे नाल मेरे मुस्तफा वास्ते खाना तैयार कीता है। रोटी बनाई है इमामुल अंबिया दे वास्ते। खाना अम्मा जी सैयदा खदीजातुल कुबरा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने तैयार फरमाया। जेड़े वेले खाना तैयार हो गया, इधर इमामुल अंबिया करीमा का गार दे अंदर ने मेरे रब दे हजूर अल्लाह दे हजूर इबादत दे अंदर मसरूफ ने। इधर सैयदा खदीजातुल कुबरा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने खाना अपने सर ते रखे आवे। कुर्बान जावा अम्मा जी सैयदा खदीजातुल कुबरा रदी अल्लाह तआला अन्हा दी अज़मत व शान तो आपने खाना जड़े वेले अपने सर ते रखे आवे, इधर पानी पकड़े आवे। इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु सलाम दे वाले चल पईयां। मेरे नबी इमामुल अंबिया दी वफादार बीवी, इमामुल अंबिया दी गमगुसार बीवी, इमामुल अंबिया दे दुखां विच कम आउण वाली मोमना दी मां जेड़े वेले खाना लैके मदीने दे ताजदार वल पई जांदी है। ये मेरे नबी इमामुल अंबिया वल आ रही ने। अल्लाह अल्लाह कुर्बान जावा, तवज्जो फरमाओ मुसलमान भाइयों। इधर इमामुल अंबिया करीमा अलैहिस्सलातु सलाम आप गार दे अंदर मौजूद ने। खालिके कायनात दी कुदरत नू प्यार आ गया है, अल्लाह दी कुदरत नू प्यार आ गया। अदाए खदीजा नू वेखे आवे, रब नू प्यार आया। खालिक ने फरमाया ऐ जिबरील या रब्बल आलमीन हुक्म होवे। रब्बल आलमीन ने फरमाया जा जिबरील इथे बैठ के मेरी तस्बीह पढ़नी बंद कर दे, अल्लाह अल्लाह करनी बंद कर दे। या रब्बल आलमीन की करांगा? फरमाया जा वेखते सही महबूब करीम इमामुल अंबिया दी खिदमत वास्ते खदीजा पई आउंदी। महबूबे खुदा मेरे यार खत्मे नबुव्वत दे ताजदार दा खाना लेके आ रही है। जा मेरे यार दी बारगाह चला जा, नाले रब दा सलाम ले जा, नाले खालिक दा पैगाम ले जा। जनाबे सैयदा खदीजातुल कुबरा खाना लेके रज़ी अल्लाह अन्हा सलामुल्लाह अलैहा जेड़े वेले आईयां ने, जिबरील आप दे आउण तो पहला मुस्तफा दे कदमां च आए। जिबरील हजूर दे, बोलो जरा, जिबरील हजूर दे कदमां पाकां च आके अल्लाह दा पैगाम सुना रहे ने। अजे तुहाडी ते मेरी मां कुल कायनात दी मां,
جس ماں نو قرآن دے وچ مومنہ دی ماں دا خطاب اللہ نے دیتا ہے، وہ ماں جے پہنچیاں نہیں، جبریل آئے آ کے عرض کر دینے السلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ۔ سرکار دی بارگاہ سلام پیش کیتا ہے تے نال ہی عرض کیتا ہے یا سیدی یا رسول اللہ، سونیا او جڑی بی بی پہ آوندی اے مدینے دیا تاجدارا ودعا دے چہرے والیا واللیل دیاں زلفاں والیا، او جڑی خاتون محترمہ آ رہی ہے، او بی بی جڑی آ رہی ہے، اے لج پالا میرے رب کائنات اللہ وحدہ لا شریک نے مینوں بھیجے آوے، یا سیدی یا رسول اللہ رب العالمین نے مینوں بھیجے آوے۔ رب فرماندا ہے اے خدیجہ تہاڈا کھانا لے کے آوندی پئی ہے، رب اس خدیجہ نو سلام پیش فرماؤندا ہے۔ سونیا اے خدیجہ نو اللہ والوں سلام کہہ دیو، پتا چلیا اے او ماں جنوں اللہ عرشاں تو سلام بھیجدا ہے۔ اللہ حضرت امام اہل سنت یہی ترجمہ کیتا ہے، فرماتے ہیں عرش سے جسے پہ تسلیم نازل ہوئی، عرش سے جسے پہ تسلیم، پڑھو نا سارے، عرش سے جسے پہ تسلیم، عرش سے جس پہ تسلیم نازل ہوئی، اس سرائے سلامت پہ لاکھوں سلام، اس سرائے۔ اللہ اکبر، اے او بلند بخت ماں ہے کہ جنوں اللہ آپ سلام پیش فرمانا ہے۔ حضور دی بارگاہ حاضر ہو کے جدو کھانا پیش کیتا نا، امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا میری پیاری خدیجہ اے ہنے ہنے جبریل میری بارگاہ چاہے نہیں، یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین آکے کی آہدے نے؟ حضور مسکرا کے فرمایا اے خدیجہ تیرا میرے رب دے ہاں بڑا اونچا مقام ہے، میرے رب نے تیرے ول میرے رب نے سلام بھیجیا بھائی۔ جناب خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ عرض کر دیا نے یا سیدی یا رسول اللہ رب نے میرا نام لے کے سلام بھیجیا بھائی، کیا کہ اللہ نے میرا نام لے کے سلام بھیجیا ہے؟ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا نعم، ہاں خدیجہ میرے رب نے تیرا نام لے کے تیرے علیہ السلام بھیجے۔ اللہ اکبر، یہ ہے مقام، یہ ہے شان حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا دا۔